सब्सक्राइब करिए मुफ्ती अब्दुल मतीन ऑफिशियल को लेटेस्ट बयानात और मसाइल के जवाबात के लिए। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक अहम बात की तरफ आप हजरात की तवज्जो मबज़ूल कराना मकसूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका बहुत ज्यादा एहतमाम फरमाया करते थे, यानी नमाज में सफ़ों को दुरुस्त करने का अमल। अहादीथ के अंदर कसरत से बात मिलती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अकीमु सुफूफकुम व तरासु, अपनी सफ़ों को सीधा करो और मिल मिल कर खड़े रहो। नुअमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसव्वी सुफूफना हत्ता कअन्नमा युसव्वी बिहल क़िदाहा। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारे सफ़ों को इस कदर एहतमाम से सीधा करते थे गोया के सफ़ों के जरिए से तीर को दुरुस्त कर रहे हों। आप जानते हैं कि तीर की लकड़ी कितनी सीधी होती है, गोया कि उस लकड़ी को भी सब के जरिए से सीधा फरमा रहे। मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, मुसल्ले पर खड़े हो गए, इकामत कही जा चुकी थी, आप तकबीर तहरीमा कहने ही वाले थे कि आपकी नजर सफ में मौजूद एक शख्स पर पड़ी जो का सीना थोड़ा सा आगे निकला हुआ था, यानी वो सफ से थोड़ा सा आगे खड़े हुए थे। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इबादल्लाह लतुसव्वुन्ना सुफूफकुम औ लयुखालिफन्नल्लाहु बैना वजूहिकुम, अल्लाह के बंदो तुम जरूर अपनी सफ़ों को सीधा करो। अगर तुम सफ़ों को सीधा नहीं करोगे, अल्लाह तुम्हारे दिलों में इख्तिलाफ डाल देगा। और एक रिवायत में है, सुनन इब्न माजा की रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सव्वू सुफूफकुम फइन्न तस्वियत अस्सुफूफ मिन तमामिस सलाह, अपनी सफ़ों को सीधा करो क्योंकि सफ़ों को सीधा करना ये नमाज की तमामियत में से है। और एक रिवायत में फइन्न तस्वियत अस्सुफूफ मिन इकामतिस सलाह के अल्फाज मिलते हैं। इकामत सलात में से ये बात है कि सफ़ों को दुरुस्त किया जाए। तो अज़ीज़ान गिरामी, सुन्नत मुअक्कदा है कि अपनी सफ़ों को सीधा किया जाए। आपने फरमाया, अकीमु सुफूफकुम, अपनी सफ को सीधी रखो। तो पहली बात हमें ये देखना है कि जब हम सफ में खड़े रहें तो इस तरीके पर खड़े रहें कि सब एक ही लाइन में हो, एक ही कतार में हो, कोई आगे कोई पीछे ना हो, कोई ऊंची जगह पर कोई पस्त जगह पर ना हो। हमारी मसाजिद का ये मसला है कि मसाजिद में कालीन बिछी हुई है, कालीन पर चांदनी बिछी हुई, उस चांदनी में सजदागाह तो सफेद होती है और जहां खड़ा होना है वो कलर का कपड़ा होता है, और उसमें कोई कलर से उसका आगाज कर रहा है, कोई कालीन के हिसाब से खड़ा हो रहा है, जिसकी वजह से हमारी सफेद सीधी नहीं होती। तो अजीजान गिरामी, सफ आगे पीछे हो सकती है, चांदनी के बिछाने में गलती हो सकती है, लेकिन हमें जो तरीका बतलाया गया है वो ये है कि कांधे से कांधे को मिलाया जाए, अपनी एड़ी को बाजू खड़े हुए शख्स के एड़ी के बराबर में रखा जाए, गर्दन को एक मुहाजात में रखा जाए। इस तरीके से सब को मुकम्मल करना है। और दूसरी बात आपने फरमाया, तरासू, मिल मिल कर खड़े रहो, और फरमाया सुद्दुल खलला, दरमियान की खाली जगहों को पुर करो। अजीजान गिरामी, ये भी एक मसला है कि हम जब सफ में खड़े होते हैं तो सफ में मिल मिल कर खड़ने का एहतमाम नहीं करते, कांधे से कांधा हमारा नहीं मिलता, दरमियान की खाली जगह पुर नहीं होती। हालांकि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम सफ़ों में मिल मिल कर खड़े रहो। कसम खाकर आपने फरमाया, फवल्लज़ी नफ्सी बियदी, ज़ात की कसम है जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, मैं शैतान को देखता हूं कि वो सफ़ों की खाली जगह में ऐसे दाखिल होता है, ऐसे घुसता है जैसे कि वो बकरी का काला बच्चा हो। आपने फरमाया, दरमियान की खाली जगहों को पुर करो और शैतान के लिए खाली जगह न छोड़ो। तो अजीजान गिरामी, हमें चाहिए कि सब जब हम बनाए तो मिल मिल कर खड़े रहें। एक हुक्म तो यह है कि सब एक लाइन में खड़े रहें, आगे पीछे ना हो। दूसरा हुक्म यह है कि सबको मिल मिल कर खड़े रहें, कांधे से कांधा मिला रहे, गर्दन गर्दन के मुहाजात में हो और टखना टखने के बराबर में हो। तीसरा मसला यह है
کہ صف کے باندھنے میں طریقہ یہ ہے کہ پہلے صف اول کو مکمل کیا جائے، جب پہلی صف مکمل ہو جائے تو دوسری صف کو مکمل کیا جائے، تاکہ اگر کچھ کمی رہ رہی ہے تو سب سے آخر کی صف میں رہے، لیکن تاکہ کچھ کمی رہ رہی ہے تو سب میں آخر کی صف میں رہے۔ اور یہاں تک علماء اکرام لکھتے ہیں کہ اگر کسی نے پیچھے کی صف میں رکعت باندھ لی اور پھر اس کو نظر آیا کہ اگلی صف میں جگہ خالی ہے، اس کو حکم ہے کہ وہ نماز کی حالت میں آگے بڑھ جائے اور اس خلل کو پورا کرے۔ تو عزیزان گرامی، اس عمل پر بھی ہمیں اہتمام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم پہلی صف کو مکمل کریں، اس کے بعد دوسری صف کو مکمل کریں، اس کے بعد تیسری صف کو مکمل کرنے کا اہتمام کریں۔ عزیزان گرامی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم صفوں کو ضرور بالضرور سیدھا کرو، ورنہ اللہ تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال دے گا۔ عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں وَأَنْتُمُ الْيَوْمَ أَشَدُّ اخْتِلَافًا، آج تمہارے درمیان میں سخت ترین اختلاف ہے۔ اس کی وجہ کئی وجوہات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہم صفوں کو درست نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا یا تو تم صفوں کو سیدھا کرو یا تمہارے دلوں میں اختلاف ڈال دیا جائے گا۔ شارحین حدیث فرماتے ہیں دلوں میں اختلاف ڈالنے کا مطلب یہ ہے کہ آپسی محبت ختم ہو جائے گی، آپسی مودت ختم ہو جائے گی، اور بغض اور حسد ایک دوسرے کے لیے دلوں میں پیدا ہو جائے گا، جس کی وجہ سے اتحاد و اتفاق پارا پارا ہو جائے گا اور انتشار ہماری صفوں میں داخل ہو جائے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم صفوں کو درست کرنے کا اہتمام کریں۔ یہاں اس بات کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے، آگے صف میں آپ کو تھوڑی سی جگہ نظر آئی، آپ اس جگہ کھڑے ہونے کے لیے آگے بڑھے، لیکن اس قدر تنگی ہے کہ اس قدر ٹائٹ جگہ ہو چکی ہے کہ آپ وہاں کھڑے رہیں گے تو آپ کے بازو والوں کو تکلیف ہوگی، تو اس وقت حکم یہ ہے کہ آپ پیچھے کی صف میں کھڑے رہیں، آگے کی صف میں کھڑے نہ ہو۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ صفوں کو درست کرنے کے سلسلے میں پہلی بات، تمام مصلی ایک ہی سیدھ میں ایک ہی لائن میں کھڑے رہیں، کوئی آگے کوئی پیچھے نہ ہو۔ دوسری بات، مل کر کھڑے رہیں کہ کاندھا کاندھے سے ملا ہوا ہو، گردن گردن کے محاذات میں ہو اور ٹخنا ٹخنے کے سیدھ میں ہو۔ اور تیسری بات، صف اول کو پہلے مکمل کیا جائے، اس کے بعد دوسری صف، اس کے بعد تیسری صف، اس طریقے سے صفوں کو بنایا جائے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ اگر کسی نے سامنے کی صف میں جگہ خالی چھوڑ کر ایسے ہی دوسری صف کا آغاز کر دیا گیا ہو اور اس کو نظر آئے کہ خالی جگہ وہاں موجود ہے، تو وہ اس خالی جگہ میں جا کر کھڑا ہو جائے، پیچھے نہ کھڑا ہو۔ اور پانچویں بات یہ ہے، سامنے کی صف میں خالی جگہ آپ کو نظر آئی، آپ اس جگہ جا کر کھڑے ہو گئے، لیکن اس قدر تنگ جگہ تھی کہ آپ کے وہاں کھڑے ہونے سے مصلیوں کو تکلیف ہوتی ہو، ان کے خشوع اور خضوع میں خلل پڑتا ہو، تو وہاں نہ کھڑے ہوں بلکہ پیچھے آ کر کھڑے ہو جائے۔ انشاءاللہ آگے صف میں کھڑے ہونے کا ثواب آپ کو مل جائے گا۔ اور چھٹویں بات یہ ہے کہ صفوں کی ترتیب یہ ہوگی کہ پہلے مرد حضرات، پھر بچے، اس کے بعد خواتین کی صف ہوگی۔ اس کا بھی ہمیں اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اس عظیم سنت اور اہم ترین عمل کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے صفوں میں اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔